अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान अहमद अरसल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रमज़ानुल मुबारक के एक और प्रोग्राम के साथ आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का उन्वान है वासिफ़ अली वासिफ़ एक पाकबाज़ रिंद। नाज़रीन, वासिफ़ अली वासिफ़ इस दौर में एक ऐसी शख्सियत गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी शायरी, अपनी नसर, अपने फ़न और अपनी शख्सियत से एक दुनिया को मुतासिर किया है और उन्होंने तसव्वुफ़ का एक ऐसा ज़ाविया और तसव्वुफ़ को एक ऐसे रुख से देखा है कि जहाँ पर वो लोग जो अपनी उम्र का बहुत हिस्सा गुजार चुके हैं, यानी उम्र रसीदा लोग, वो वासिफ़ साहब से मुतासिर नज़र आते हैं। वहीं पर नौजवान नस्ल के लोग, तलबा और तालिबात भी वासिफ़ साहब की तहरीरों और जुमलों से बहुत मुतासिर नज़र आते हैं। इसकी क्या वजह है? वासिफ़ साहब की तहरीरों में ऐसी क्या बात है? उन्होंने हर उम्र के आदमी को, हर सतह के आदमी को मुतासिर किया है। नाज़रीन, देखने वाले बताते हैं जिन्होंने वासिफ़ साहब की सोहबत इख्तियार की, जो वासिफ़ साहब की नशिस्तों में बैठते, जो वासिफ़ साहब से बराह रास्त फैज़ हासिल करते रहे, जो वासिफ़ साहब को देखते रहे, जिनके शब व रोज़ वासिफ़ साहब के साथ गुजरे, वो बताते हैं कि वासिफ़ साहब पर जुमला और तहरीर एक इल्हाम की शक्ल में नाजिल होती थी। प्रोफेसर सैफुल्लाह खालिद ने मेरे वालिद गिरामी को एक दफ़ा बताया, वो वासिफ़ अली वासिफ़ की बराह रास्त नशिस्तों में बैठते थे, तो वो वालिद गिरामी को बताते हैं कि हम बैठे होते थे तो एकदम वासिफ़ साहब पर एक कैफियत तारी होती थी और वो उठकर अपने पिछले कमरे में जाते थे, तो वहाँ से एक ऐसी तहरीर लिख कर बाहर लाते थे, ताज़ा तहरीर, और वो हमें वहाँ महफिल में सुनाते थे तो हम हैरान रह जाते थे कि कैसी इल्हामी तहरीर है, कैसे कैसे जुमले हैं जिनमें इतनी तासीर है कि दिल पर बराह रास्त असरअंदाज हो रहे हैं। कैसे कोई शख्स ऐसे तहरीर लिख सकता है, यानी इतनी ताज़ा और इतनी जल्दी तहरीर लिखी हुई हो कि उसमें बज़ाहिर आपको कोई ज़हनी मुशक्क़त भी उस तरह से नज़र नहीं आ रही, कोई कलमी मुशक्क़त नज़र नहीं आ रही, लेकिन जुमले हैं, उनका सहर ऐसा है कि आप उनसे बाहर नहीं निकल सकते। आप उसकी गिरफ्त में ऐसे आ जाते हैं कि जब तक वो तहरीर ख़त्म नहीं होती आप उनके सहर से बाहर नहीं निकल सकते, और जब तक वो तहरीर आपके जहन पर और दिल पर तारी रहती है आप उसके बिल्कुल सहर में रहते हैं। अल्लामा इकबाल के बाद वासिफ़ अली वासिफ़ एक ट्रेंड सेटर के तौर पर सामने आए हैं। उन्होंने एक नया ट्रेंड सेट किया है। इकबाल साहिब हाल, डॉक्टर जहांगीर तमीमी की किताब, और डॉक्टर जहांगीर तमीमी साहब का जिक्र आया तो ये फिर कभी किसी प्रोग्राम में बताऊंगा कि वो कैसी शख्सियत गुजरे हैं, और मैं ये भी थोड़ा बताता जाऊं एक बात, चूँकि तारीख़ी बात है तो ये भी आ जाए दरमियान में कि हुजूर सुरूर किताब का उन्वान और नाम जहांगीर तमीमी साहब ने रखा था और तजवीज़ किया था, जो कि हमें बहुत पसंद आया, और फिर वो सारी दुनिया में अल्लाह ताला ने उस किताब को इज़्ज़त दी। चूँकि जहांगीर तमीमी साहब का जिक्र आया, अभी उनकी किताब इकबाल साहिब हाल, जिसके फ्लैप वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने लिखा है, वो फ्लैप अभी मैं यहाँ पढ़ता हूँ। आप वासिफ़ साहब के जहाँ जुमले देखें कि उनमें कैसी तासीर है, कैसी इल्हामी वारदात है, कैसी कैफियत है। वहीं पर इकबाल के हवाले से वो लोग जो इकबाल पर फतवा लगा रहे थे, वासिफ़ साहब ने उसकी कैसी एक दलील पेश की है। देखिए कि एतराज़ करने वाले फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, कानून इस्तेमाल करते हैं, और साहिब हाल फार्मूले से बाहर होता है। आप ये फ्लैप देखते जाइएगा, सुनते जाइएगा कि, और जुमले देखें कैसे आ रहे हैं और वासिफ़ साहब कैसा लिख रहे हैं। एतराज़ करने वाले फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, कानून इस्तेमाल करते हैं, और साहिब हाल फार्मूले से बाहर होता है। फतवा इकबाल के ख़िलाफ़ था और फितरत उसकी आँख में खाके मदीना और नजफ़ का सुरमा लगा रही थी। वो दानाए राज बना दिया गया, उसे फ़कीरी अता हुई, कलंदरी मिली, वो उपदेशक हो गया, गुबारे राहे हिजाज हो गया, मुफ्ती उसके खिलाफ रहे, फितरत उसके साथ हो गई। इकबाल का साहिब हाल होना मुखालिफिन को साहिब हाल होने से महरूम कर गया। ये उसकी निगाह के फ़ैसले हैं, उसकी अता के करिश्मे हैं। अमल किसी और रुख का होता है, फजल किसी और तरफ पहुंचा देता है। कोई समझे तो क्या समझे, कोई जाने तो क्या जाने।
یہ واصف علی واصف دل دریا سمندر جو واصف صاحب کی کتاب ہے، اس میں علامہ صاحب کے حوالے سے ان کی تحریر ہے جو اقبال صاحب حال کے فلیپ میں جہانگیر تمیمی صاحب نے اس کو مینشن کیا ہے۔ یعنی آپ نے اس بالکل مختصر سی تحریر اور فلیپ سے اندازہ لگایا کہ واصف صاحب اقبال کو کیسا دیکھتے ہیں اور واصف صاحب کی اپنی تحریر کیسی ہے، دونوں چیزوں کو آپ نے دیکھا۔ تو واصف صاحب کے جملے ایسے ہیں کہ ایک ایک جملے میں پورا جہان آباد ہے، پوری کائنات آباد ہے، یعنی ایسا مشاہدہ ہے، ایسی واردات ہے کہ مطلب وہ معلوم ہوتا ہے کہ دیکھیں واصف صاحب نے کہا ہے کہ میں نے مولا علی کے ہاتھ پر براہ راست بیعت کی ہے، یعنی کتنی بڑی بات ہے کہ خود انہوں نے کہا ہے کہ میں نے جناب مولا کائنات کے ہاتھ پر براہ راست بیعت کی ہے۔ تو یہ اتنی بڑی بات ہے، اور یہ انہوں نے کہا ہے تو معلوم بھی ہوتا ہے ان کی تحریروں سے، اور دیکھنے والے جن کو ان کی نشستیں نصیب ہوئی ہیں، جو ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ یہ واقعی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ واصف صاحب کو جناب مولا کائنات سے براہ راست فیض ملا ہے۔ اور جہاں تک واصف صاحب کی نعت کا تعلق ہے، یہ آپ ان کی ایک نعت کا مطلب دیکھیں، پنجابی نعت میں کا مطلب دیکھیں کہ میں منیا نال یقین دے میں ویکھیا اکھاں نال، میں منیا نال یقین دے میں ویکھیا اکھاں نال، او دے ہاتھ کنڈی یاسین دی او دے کنگر والے وال۔ یعنی یہ میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ کوئی شخص جس نے زیارت نہ کی ہو وہ ایسا مطلب نہیں کہہ سکتا، اور مطلب ایک یہ شاعری نہیں ہے، یہ شاعری نہیں ہے، یہ خالصتاً شاعری اس کو نہیں کہا جا سکتا۔ یعنی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی نے ایک بحر لی اور اس میں شعر کہہ دیا یا نعت کہہ دی تو وہ ہو گیا، ایسا نہیں ہے، یہ مشاہدہ ہے، یہ کوئی واردات ہے، یہ کسی کو دیکھ کے کہا ہوا مطلب معلوم ہوتا ہے۔ میں اب آپ کو ایک نظم جو میں نے واصف صاحب کے بارے میں لکھی تھی اور ان کے سیمینار میں ایک دفعہ مجھے پڑھنے کا اعزاز حاصل ہوا، پڑھ کے چند اشعار تو میں اجازت چاہوں گا کہ وہ فیض یاب مرتضیٰ وہ شاہ باز رند، وہ فیض یاب مرتضیٰ وہ شاہ باز رند، دنیا جہاں سے مستغنی بے نیاز رند، جس نے ہر ایک لمحہ گزارا حضوری میں، جس نے ہر ایک لمحہ گزارا حضوری میں، ایسا نہیں پھر آیا کوئی با نماز رند، اور جس پر نگاہ ڈالی اسے رند کر دیا، جس پر نگاہ ڈالی اسے رند کر دیا، یہ بھی تیرا کمال تھا اے نیم باز رند، لاہور میں گزاری بظاہر تمام عمر، لاہور میں گزاری بظاہر تمام عمر، لیکن دراصل تھا وہ مکین حجاز رند، وہ شیخ کو نصیب نہیں ہو سکا کبھی، وہ شیخ کو نصیب نہیں ہو سکا کبھی، جیسی بلندیوں پہ ہوا سرفراز رند، اس دور کی فقیری کا نہ حال پوچھئے، اس دور کی فقیری کا نہ حال پوچھئے، کاسا بدست پیر ہیں اور چال باز رند، اس دور کی فقیری کا نہ حال پوچھئے، کاسا بدست پیر ہیں اور چال باز رند، اپنے سروں سے چھیڑ میرے دل کے ساز کو، اپنے سروں سے چھیڑ میرے دل کے ساز کو، اے دل گداز و مطربو اے نئے نواز رند، اے دل گداز و مطربو اے نئے نواز رند، ارسل تیری جناب میں آیا ہے سر بخم، ارسل تیری جناب میں آیا ہے سر بخم، اے رند ساز اس کو بنا پاک باز رند، وہ فیض یاب مرتضیٰ وہ شاہ باز رند، دنیا جہاں سے مستغنی بے نیاز رند۔ تو یہاں میں ایک اور بات آخر میں کرنا چاہوں گا کہ واصف صاحب نے خود جس طرح تصوف کا وہ روایتی کلچر جو پیری مریدی کا کلچر ہے اور جس میں یعنی وہ سارے معاملات ہیں اس سے ہٹ کر کام کیا، ان کے بعد ان کے صاحبزادے کاشف محمود واصف صاحب ان کے کام کو بہت پھیلا رہے ہیں اور اسی طرح محبتیں بانٹ رہے ہیں، تقسیم کر رہے ہیں، محبتیں دے رہے ہیں اور محبتیں وصول کر رہے ہیں۔ مطلب وہ روایتی کلچر جو پیری مریدی کا ہے یا گدی نشینی کا ہے اس سے بہت ہٹ کر اور بڑے
بڑے اچھے پیمانے پر کام کر رہے ہیں کہ بڑے اچھے اثرات مرتب ہو رہے ہیں، تو اس سے بڑی یہ ایک بڑی خوش شائن بات ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ ایک نئے موضوع پر آپ سے بات ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔